खान साहब को कल पैगाम मिल गया था कि उनके जो हमारे जो मामू हैं जावेद ज़मान खान, उनका जब कल इंतकाल हुआ है परसों, तो वो बहुत ही दुखी थे और पुरानी बातें जावेद ज़मान की याद कर रहे थे, अपने बचपन की। और बाकायदा उन्होंने आज लिखवाया, आपको मैसेज पूरा लिखवाया जावेद ज़मान के कि मेरा बचपन जावेद ज़मान के साथ, सारा बचपन कॉलेज जाने से पहले हमें जावेद ज़मान की प्रेजेंस में था। आज उन्होंने इनको मैसेज लिखवा दिए। उनका उन्होंने अफसोस किया और शाह महमूद कुरैशी ने कोर्ट में जावेद ज़मान के लिए दुआ करवाई, फातिहा की, और इमरान खान ने उसमें हिस्सा लिया। इसके अलावा आज उन्होंने बड़ा एक पैगाम भेजा है कि ये जो साजिश हुई थी पाकिस्तान में, वो असल में वोटर्स के ख़िलाफ़ हुई थी। वो जानना चाह रहे हैं कोर्ट से कि आया जो साजिश की गई है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जुर्म है और नुकसानदेह, या लोगों को साजिश के बारे में, जैसे खान साहब ने आगाह किया था, अपने लोगों को आगाह किया था कि आपके ख़िलाफ़ साजिश हो रही है। हुकूमत गिराने का मतलब ये वोटर का, जिन्होंने मैंडेट जिनको दिया है उनको हटाने का मतलब है ये साजिश वोटर्स के ख़िलाफ़ की गई है। और अगर ये बहुत बड़ा जुर्म है तो खान साहब कहते हैं कि इस मुल्क में ये जुर्म जिसको आप कह रहे हैं, ये हमारी हर प्राइम मिनिस्टर की ड्यूटी होनी चाहिए कि अगर मुल्क में साजिश हो, जिन्होंने मैंडेट देकर भेजा है उनको बताया जाए कि उनके ख़िलाफ़ साजिश हो रही है। आज अगर इमरान खान जेल के अंदर बैठे हैं तो वो इसलिए बैठे हैं कि जिन्होंने वजह से साजिश हुई है उनको बचाया जा रहा है। और आपको पता है कि मैं आकर हर दफ़ा नाम लेती हूँ। डोनाल्ड ल्यू ने पैगाम भेजा था और भेजा था जनरल बाजवा को, और हम फैमिली है, हम लॉयर्स नहीं हैं। कई दफ़ा हमें कहा जाता है कि आप उनका नाम लेती हैं और ये आप लोगों के लिए बहुत ख़तरनाक है। हमें जर्नलिस्ट कहते हैं कि हम अगर नाम ले लें तो हमारे लिए ख़तरनाक है। इसका मतलब है कि आइंदा अगर आपके मुल्क के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान साजिश करेगा तो आप इसी तरह चुप बैठे रहेंगे। चुप बैठना ही गद्दारी है इस मुल्क के साथ। हमने इस मुल्क को बचाना कैसे अगर हम साजिशें होंगी हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ और हम चुप बैठे रहेंगे। हम ज़रूर इस पे बात करेंगे। अगर हमारी भी ज़िंदगी ख़तरे में है तो मेरे ख़्याल में हम अपनी कुर्बानी सब मिलकर अपने मुल्क के लिए दे दें। हमें या कुर्बानी देनी चाहिए या अपने मुल्क के लिए खड़े हो जाना चाहिए। ये इमरान खान ने वाज़े करके आज सबको कहा है, लॉयर्स को भी, कि आप ये सवाल ज़रूर पूछें कि साजिश के बारे में लोगों को जब उनके ख़िलाफ़ साजिश हो उसके बारे में आगाह करना जुर्म है, या जो साजिश हुई है वो जुर्म है। खान साहब को पूरी तरह यकीन है, ये जो सब आके बोलते हैं, और कई दफ़ा मेरा ख्याल है हमारे लॉयर्स भी खुशी में बता देते हैं कि खुशखबरी आ रही है कि रिलीज़ होने लगे। मैं इनको भी ज़रा बात करना चाहती हूँ। आप आज इन सब से पूछें कि यकीन से आप कह रहे हैं कि इनको रिलीज़ कर देंगे? ये लोग यकीन से सारे कह रहे हैं, ये अपने आप को खुश फहमी में रह रहे हैं। अगर लॉयर्स खुश फहमी में, हम नहीं और ना ही खान साहब हैं। उन्होंने अब आपको किसी को पता है कि खान साहब को रिलीज़ करेंगे? कितने लोग यहाँ वोट लेने, आपका ख्याल है इलेक्शन से पहले रिलीज़ करेंगे? आप बताएं। वोट ले लें, आप सबको पता है और हमें भी पता है। इसलिए लॉयर्स को भी मैं कहूँगी, आप एक दफ़ा ये नहीं कि आप उम्मीद रखें ना, लेकिन किस तरह करेंगे? जितनी मेहनत करें कि खान साहब की शक्ल ना बाहर नज़र आ जाए। आज वो माशाल्लाह इतने मतलब इतने खुश आए थे और इतने वो, हम लग रहे हैं कि हम उनके साथ ज़्यादा बूढ़े होते जा रहे हैं परेशानियों में कि ये बाहर क्या हो रहा है, लेकिन वो माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। वो लोगों को दिखाना नहीं चाहते हैं। बिल्कुल खान साहब को नहीं रिलीज़ करना उन्होंने। अगर शाह महमूद कुरैशी रिलीज़ होते, आप इंतज़ार करो। हम भी सारे पूछ रहे थे कि आज आप बाहर आएंगे तो हम मिठाइयाँ लेकर खड़े हों कि ना खड़े हों। उनका ख्याल है, उनके खदशात थे कि अगर वो बाहर रिलीज़ होंगे तो जैसे पहले इन्होंने किया उनको दोबारा अरेस्ट कर लेंगे। अब ये नहीं पता, इससे आप इंतज़ार करना, मिठाइयाँ लेकर आप खड़े होना। आप जब आप प्लांटेड सवाल पूछेंगे ना, मुझे समझ आती है आपके, मैंने सवाल बेहमकाना सवाल है, मैंने नहीं इसका जवाब दिया। आपने कहा इमरान, आप सुन लें, आप गौर से सुन लें, मैं ये कोई सियासतदान नहीं हूँ।
میں آپ لوگوں کی وہ لحاظ نہیں اس چیز کا کرنے لگی. آپ مجھے پتہ ہے کیا پوچھ رہے ہیں؟ عمران خان نہ کبھی بیک فٹ پہ گیا ہے نہ کبھی اس نے آپ نے میری زبان نہیں سن رہے پچھلے اتنے دنوں سے. آپ کدھر تھے جب میں بات کر رہی تھی؟ آپ روز یہاں کھڑے ہوتے ہیں. عمران خان کا پیغام میں لے کر آتی ہوں, آپ نے سنا نہیں تھا؟ آپ روز سن رہے ہیں میرا پیغام, آپ کو سنائی نہیں دے رہا؟ وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ اس قسم کے سوال چپ کریں. آپ اس قسم کے سوال پوچھتے ہیں. آپ ایک سیکنڈ, آپ جان کے وہ سوال کر رہے ہیں کہ پھر میری بات کیوں نہیں سن رہے جب میں اتنے دنوں سے آپ کو بتا رہی ہوں. دیکھیں مجھے پتہ دکھ کیا ہوتا ہے. آپ جیسے جب لوگ آپ کہہ رہے ہیں بیک فٹ پہ گیا, آپ نے کہا اس نے اپنا لفظ بدلا. آپ کا خیال ہے میں تھک گئی ہوں کہہ کے. ہم گھر سے نکل کے آ کے آپ سے بات کر رہے ہیں. آپ ادھر کھڑے تھے, آج بھی ادھر ہی کھڑے ہیں. آپ میری بات سنیں, میں ان کا پیغام لے کر ابھی کھڑی ہو کے بولا ہے. کون سا بیک فٹ انہوں نے کیا ہے؟ ہم بھی آپ سے روز ملتے ہیں یہاں, ہمیں پتہ ہے آپ مشکلات میں ہیں, ہم بھی یہاں موجود, لیکن سوال تو آپ کرنے کا حق ہے. دوبارہ پوچھ لیں, اب پوچھ لیں, میں آپ کو جواب میں دے. یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ خان صاحب پہلے کہہ رہے تھے کہ امریکی سازش ہو گئی ہے, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سازش پاکستان کے اندر سے ہوئی ہے, اس کے بعد کہا گیا جنرل باجوہ نے سازش کی ہے. اب آپ کہہ رہی ہیں کہ سازش ووٹرز کے خلاف ہوئی ہے. اصل سازش کیا ہے یہ بتا دیں. میں آپ کو بتاؤں, آپ میں جب شروع سے بات کی ہے, خان صاحب کا پیغام دیا ہے, میں یقین سے کہہ رہی ہوں آپ لفظوں کو توڑ کے بول رہے ہیں, اور آپ سازش آپ کر رہے ہیں, آپ پلانٹ کر رہے ہیں. آپ کا جس نے بھی آپ کو کہہ کے بھیجا ہے, آپ کنفیوژن کریٹ نہیں کرنے دوں گی. میں اب ریپیٹ کرنے لگی ہوں. آپ نے بھی کہا کہ امریکہ کی سازش تھی. سازش وہ بھی صحیح ہے کہ یہاں سے کسی نے ساتھ دیا تو سازش ہوئی ہے نا کامیاب. خالی امریکہ تو نہیں کہے گا تو یہ سازش پوری ہو جائے گی. ایک اگر کسی آفیشل نے خط بھیجا, ساروں کو پتا اس خط میں کیا, کیونکہ باہر امریکہ میں یہ بات چھپ چکی ہے. بات ساری ہے 6 مہینے سے ہمارا بھائی اندر بیٹھا ہوا ہے, اس پاکستان کا لیڈر اندر بیٹھا ہوا ہے. ہمیں کسی کو اگر تکلیف نہیں ہو رہی تو ہمیں اس کا خیال کرنا چاہیے کہ باہر سے اس کی حکومت گرائی گئی, ووٹرز کا حق چھینا گیا, کیونکہ مینڈیٹ تو یہ حکومت کو کس نے دے کر بھیجا تھا؟ ووٹرز نے دے کر بھیجا تھا. تو یہ سازش تو ووٹرز کے خلاف ہوتی ہے. اور اگر آپ ویسٹرن ڈیموکریسی کو سمجھنا چاہتے ہیں, میں آپ کو رائے دوں گی جنہوں نے بھی یہ سوال کیا ہے, آپ امریکہ کے لاز بھی چیک کر لیں اور آپ UN چارٹر کے لاز بھی چیک کر لیں. آپ کو پھر زیادہ بہتر سمجھ آ جائے گا. اور جب آپ کہتے ہیں نا عمران خان نے اپنے الفاظ چینج کیے, عمران خان نے آج تک اپنے الفاظ نہیں چینج کیے. میں روز آ کے تھک گئی ہوں بتا کے, اور آپ کو بھی پتہ ہے, آپ یہاں روز کھڑے ہوتے ہیں. انہوں نے ایک ہی بات کی ہے, پہلے بھی ایک بات کی ہے اور آج بھی ایک ہی بات کر رہے ہیں. اور اگر آپ اپنی پرانی فوٹیج دیکھ لیں, فکر نہ کریں, میں نہیں تھکوں گی. آپ ہر دفعہ پوچھیں گے سوال, میں آپ کو وہی بتاؤں گی. پہلے سے بھی عمران خان یہی کہہ رہے تھے اور آج بھی وہی کہہ رہے ہیں, اور ہم بھی ان کے ساتھ یہی پیغام لے کر آتے ہیں ہر دفعہ. اگر میرے سے کوئی غلطی ہو جائے تو آپ مجھے معاف کر دینا. خان صاحب کا سٹانس ایک ہی ہے.